बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, माह शाबान और बिलखसूस शब बारात की फजीलत में बेशुमार अहादीस बयान की गई है। एक बार लोगों ने हजरत अली अलैहिस्सलाम से पूछा, या अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह ने शाबान के दिनों में अपने अताअत गुजारों के लिए क्या कुछ मुहैया फरमाया है? जवाब में आपने लोगों को एक लश्कर का किस्सा बयान फरमाया कि जनाबे रसूल खुदा ने एक लश्कर कुफार से जंग के लिए भेजा तो काफिरों ने उस लश्कर पर शब खून मारा, जबकि वो एक तारीक तरीन रात थी और सभी मुसलमान पड़े सो रहे थे। इस लश्कर में से सिर्फ 4 अफराद जाग रहे थे। उनमें से हर एक लश्कर के एक कोने पर तिलावत, जिक्र और नमाज में मशगूल था। ये 4 अफराद ज़ैद बिन हारसा, अब्दुल्ला बिन रवाहा, कतादा बिन नुमान और कैस बिन आसिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम थे। जब दुश्मन ने मुसलमानों पर सोते में हमला किया तो करीब था कि सब मुसलमान मारे जाते, लेकिन अचानक उन चारों अशखास के चेहरों से नूर की किरणें फूट निकली और सारा मैदान रोशन हो गया। इस रोशनी में मुसलमान संभले और देख बार कर दुश्मन का मुकाबला करने लगे। इस नूर को देख देख कर उनके हौसले और भी बढ़ते जाते थे। बस उन्होंने दुश्मन को तलवारों पर रख लिया, हत्ता कि बहुत से काफिर मारे गए और बहुत से जख्मी और असीर हुए। जब ये फातेह लश्कर वापस आया तो सारा माजरा जनाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया गया। आपने फरमाया, ये नूर तुम्हारे उन चारों भाइयों के एमाल की बरकत से जाहिर हुआ जो वो उस रात में अंजाम दे रहे थे। हाँ, ये शाबान ही के एमाल है जिनके बाइस वो नूर जाहिर हुआ और तुम्हें फतेह नसीब हुई। फिर आ हजरत ने फरमाया, जब शाबान की आमद होती है तो बहिश्त के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और फिर शजरे तूबा को हुक्म खुदा होता है कि अपनी शाहें फैलाए और इन्हें जमीन के करीब कर दे। एक फरिश्ता ऐलान करता है कि ए खुदा के बंदो, ए नेकोकार लोगो, तूबा की इन शाहों से लिपट जाओ ताकि वो तुम्हें उठाकर जन्नत में ले जाएं, जबकि बदकारों के लिए थोहर और ज़कूम के दरख्त हैं, और डरते रहो कि कहीं उनकी शाहें तुम्हें जहन्नुम में न ले जाएं। रसूल अल्लाह ने फरमाया, उस जात की कसम जिसने मुझको हक के साथ मबऊस फरमाया, जो शाबान के दिनों में नेकी करे तो वो तूबा की शाहों से लिपट गया और वो उसे जन्नत में ले जाएंगी, और जो आज के दिन बुराई करेगा तो वो तोहर की शाहों से लिपट गया जो उसे जहन्नम में ले जाएंगी। फिर फरमाया, जो आज के दिन नमाज पढ़े या रोजा रखे तो वो भी तूबा की शाख से लिपट गया। जो आज के दिन बाप बेटे में सुलह करवाए, मियाँ बीवी में मुसालहत करवाए, जो मकरूज की परेशानी कम करे, जो किसी यतीम की कफालत करे, किसी जाहिल को मोमिन की हत्या करने से बाज करे, जो कुरान की तिलावत करे, जो मरीज की अयादत करे, जो खुदा का जिक्र करे और उसकी नेमतों का शुक्र अदा करे, जो अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करे, जो शख्स जनाजे के साथ चले, जो किसी मुसीबत ज़दा की दिलजोई करे, वो शाहे तूबा के साथ लिपट गया जो उसे जन्नत में पहुंचा देगी। इसके बाद सरकारे दो आलम ने फरमाया, मुझे उस जात की कसम है जिसने मुझे हक के साथ मबऊस फरमाया, जो आज के दिन बदी का कोई काम करे, जो आज के दिन वाजिब नमाज में कोताही करे, जिसके पास फकीरों नातवा आए और वो उसकी मदद ना करे, जो आज के दिन मियाँ बीवी या बाप बेटे या भाई भाई या भाई बहन या रिश्तेदारों या हमसायों में जुदाई पैदा करे, जो किसी तंग दस्त पर सख्ती करे, जो किसी यतीम को अजियत दे और जो किसी मोमिन की इज्जत को नुकसान पहुंचाए, जो इस तरह गाना गाए कि लोग उसके गाने की वजह से गुनाह में मुब्तला हों, जो किसी मरीज को कम तर तसव्वुर करते हुए उसकी अयादत ना करे, और जो किसी के जनाजे को जलील समझते हुए उसके जनाजे के साथ ना जाए, जो अपने माँ बाप की नाफरमानी करे, या जो कोई इन गुनाहों के अलावा भी कोई गुनाह करे तो वो थोहर या ज़कूम की शाहों से लिपट गया जो उसको खींच कर जहन्नुम में फेंक देंगी। फिर आपने फरमाया,
مجھے قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے حق کے ساتھ مبعوث کیا، میں نے طوبہ کی شاخوں کو بلند ہوتے اور نیک لوگوں کو جنت کی طرف جاتے دیکھا ہے، اور قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے حق کے ساتھ مبعوث کیا، میں نے زقوم اور تھوہر کی شاخوں کو نیچے جاتے دیکھا، جس کی شاخوں سے گناہ اور بدی کرنے والے لپٹے ہوئے ہیں، اور وہ ان کو جہنم کے سب سے نچلے طبقے کی طرف لے جا رہی ہیں۔ محترم ناظرین، 15 شعبان کی رات کہ جسے شب برات بھی کہا جاتا ہے، یہ بڑی بابرکت رات ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، شب برات شب قدر کے علاوہ تمام تر راتوں سے زیادہ افضل ہے، بس اس رات قرب الہی حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ اس رات خدا اپنے بندوں پر فضل و کرم فرماتا اور ان کے گناہ معاف کرتا ہے۔ اللہ کریم نے اپنی ذات مقدس کی قسم کھائی ہے کہ اس رات وہ کسی سوال کرنے والے کو خالی نہ لوٹائے گا۔ اس عظیم رات میں حضرت امام آخر الزماں کا ظہور مبارک ہوا تھا۔ خدا نے یہ رات ہم اہل بیت علیہ السلام کے لیے خاص کی ہے، جس طرح کے شب قدر کو رسول اللہ کے لیے مخصوص فرمایا۔ بس اس شب میں زیادہ سے زیادہ حمد و ثناء الہی کرنا اور دعا و مناجات میں مصروف رہنا چاہیے۔ اس شب میں یہ ہوتا ہے کہ اس سال میں جتنے بھی پیدا ہونے والے ہیں وہ سب لکھ دیے جاتے ہیں، اور جتنے اس سال میں مرنے والے ہیں وہ سب بھی اس رات میں لکھ دیے جاتے ہیں، اور اس رات میں بندوں کے سارے اعمال اٹھائے جاتے ہیں، اور اس رات میں سب مخلوق کی مقررہ روزی اتاری جاتی ہے۔ جب شعبان کی 15ویں رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملک الموت کو ان لوگوں کی فہرست دی جاتی ہے جن کو اس سال دنیا سے رخصت ہونا ہوتا ہے۔ لوگوں کے درمیان اس رات میں سال بھر کے لیے رزق، موت، اولاد، سعادت مندی اور بدبختی تقسیم کی جاتی ہے۔ لوگوں کے اعمال کے مطابق ان کی اچھی یا بری تقدیر لکھی جاتی ہے۔ بس شب برات کو جب رحمت الہی کا سمندر طغیانی پہ ہو تو ہمیں بھی خلوص دل سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے۔ حکم دیا گیا ہے کہ 15 شعبان کو شب بیداری کی جائے، کثرت کے ساتھ دعا اور گریہ زاری کی جائے، چونکہ یہ رات دوزخ سے بری ہونے کی رات ہے۔ اس لیے اپنے برے اعمال کا اعتراف کر کے سچے دل سے گناہوں سے بخشش کی طلب کی جائے اور اللہ کی رحمت سے اعمال صالح بجا لانے کی توفیق مانگی جائے، کیونکہ یہ رات نزول رحمت کی رات بھی ہے۔ اللہ کریم ہمیں اس رات میں اور شعبان کی باقی راتوں میں اپنی عبادت اور اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا کرے اور ہمارا شمار اپنے اطاعت گزار بندوں میں فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔